बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना मुबशिर। आज आपसे ज़रा पॉलिटिकल सिचुएशन से हट के एक बात करनी है और बहुत इम्पोर्टेंट बात है। जैसे रमज़ान का महीना चल रहा है, लोग इबादतें करते हैं और आपको पता है, आप सब लोग जानते हैं कि इस महीने की जो इबादतें होती हैं, इबादत होती है, उसका जो सवाब है वो बहुत ज़्यादा होता है। 70 गुना, 100 गुना, 150 गुना, 1000 गुना, ये सारी बातें आप जानते हैं। मैं आपको एक हदीस मुबारक सुनाना चाहता हूँ। आज मैंने वो हदीस मुबारक पढ़ी और यकीन करें कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए वो हदीस मुबारक सुन के। हदीस मुबारक क्या थी कि एक बार ऐसा हुआ कि मस्जिद नबवी के सहन में बहुत सारे सहाबा इकराम तशरीफ फरमा हैं और बीच में नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक भी मौजूद है। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि अभी जो भी शख्स मस्जिद में दाखिल होगा वो जन्नती है। जिसने जन्नती शख्स को देखना है वो अभी जो भी शख्स मस्जिद नबवी के अंदर दाखिल होगा वो उसको देख ले। अब सारे के सारे सहाबा कराम किस्म के जो ना एंशियस हो गए, उनके जो ना जज्बात में शिद्दत आ गई कि भाई ऐसा शख्स जिसके बारे में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना जन्नत की बशारत दे रहे हैं कि भी वो अभी दाखिल होगा, जो भी अभी शख्स दाखिल होगा वो जन्नती है, तो हम क्यों ना उसको देखें। तो कुछ लम्हे गुजरे और एक शख्स जो है ना वो मस्जिद नबवी के अंदर दाखिल हुआ और उसने वो जो जितनी भी सहाबा कराम की महफिल थी उनको सलाम भी नहीं किया और बस आया और वो जो है ना वुजू किया और नमाज पढ़ के चला गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शख्स जन्नती है। अच्छा भी वो तो बात टल गई। अब अगला दिन हुआ, अगले दिन फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ने अपने वो जो कुछ चंद जो सहाबा कराम बैठे थे उनसे जो है ना फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ने फरमाया कि अभी जो मस्जिद के अंदर शख्स दाखिल होगा वो जन्नती है। अब इत्तफाकन ये हुआ कि वही शख्स जो कि पिछले दिन मस्जिद नबवी के अंदर आया था वही शख्स दोबारा मस्जिद में दाखिल हुआ। उसने दोबारा वही रूटीन का काम किया, नमाज पढ़ी और बगैर किसी को सलाम दुआ किए या बगैर किसी से मिले जुले वो फिर वापस चला गया। तीसरा दिन आया, जब तीसरे दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ने दोबारा इरशाद फरमाया कि अभी जो शख्स मस्जिद में दाखिल होगा वो जन्नती है। तीसरे दिन फिर वही शख्स, सेम शख्स दोबारा दाखिल हुआ मस्जिद में और नमाज पढ़ी और चला गया। बहुत सारे सहाबा कराम, अब देखें ये एक बात देखिएगा कि सहाबा कराम के अंदर नेकियां करने के जो जज्बात थे वो कितने ज्यादा होते थे कि वो उनका मुकाबला नेकी करने की हद तक होता था। वो नेकियों में एक दूसरे से बढ़ने के लिए कोशिशें करते थे। तो बहुत सारे सहाबा कराम जो है ना वो आपके लिए परेशान भी हुए कि एक ही शख्स बार बार आ रहा है, इसका मतलब ये कितना ज्यादा मुत्तकी होगा, कितना ज्यादा परहेजगार होगा, कितना ज्यादा अल्लाह और उसके रसूल के करीब होगा, ये कितनी ज्यादा इबादत करता होगा, ये कितनी ज्यादा रियाजत करता होगा। तो उन सहाबा कराम में से एक सहाबी थे, उनका नाम जो है ना मुझे अभी भूल रहा है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये चाहा कि मैं देखूं तो सही कि ये सहाबी ऐसा करते क्या हैं जिनकी बशारत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक बशारत दे रहे हैं कि ये शख्स जन्नती है। तो वो सहाबी उनके पास गए, उस सहाबी के पास वो जो जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी थी जन्नती होने की, उनके पास गए और कहने लगे कि अपना कुछ मसला बयान किया और एट द एंड ये बात तय हुई कि मैंने आपके पास 3 दिन के लिए रुकना है, 2-3 दिन के लिए मैंने रुकना है। वो सिर्फ इस गर्ज से गए थे उनके पास कि वो देखें ये कौन सा ऐसा अमल करते हैं कि जिसकी वजह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स को जन्नत की बशारत दी है। उनके दिल में यही एक पर्पस था। वो जो साबित थे उन्होंने इजाजत दे दी भी चलो ठीक है जी आप आ जाएं और 2-3 दिन रहें मेरे पास रहें। और रात की मतलब जो है ना ईशा की नमाज के बाद क्या हुआ, वो सो गए, लेटे हैं चारपाई पे या जो भी बिस्तर लगाया। अब वो जो सहाबी थे वो जो देखने के लिए गए हुए थे वो इस जो ना ताड़ में हो
کہ بھئی یہ ابھی بھی کچھ کرتے ہیں اٹھ کے، شاید کوئی یہ تہجد گزاری ہے یا شاید رات کو کوئی خاص عبادت کرتے ہیں، وہ ساری رات جو ہے نا ایک قسم کے لیے ان کی نگرانی کرتے رہے، ان کو دیکھنے کے لیے خود جاگتے رہے، اور وہ صحابی نے کیا کیا، آرام سے کپڑا تانا اور سو گئے، اور صبح فجر کی اذان کے وقت اٹھے، نماز پڑھی، پھر سارا دن جو نا دنیاوی کام کاج کیا، روزی روٹی کمائی، پھر آگے، پھر ظہر کی نماز، پھر عصر کی، مغرب کی، عشاء کی نماز، پھر رات ہوئی، پھر سو گئے چپ کر کے، کچھ ایکسٹرا نہیں کر رہے تھے۔ جو کہ وہ صحابی گئے تھے نا یہ دیکھنے کے لیے یہ ہم سے زیادہ کیا چیز ایکسٹرا کرتے ہیں، وہ نہیں کر رہے تھے، وہ نارمل کی نماز پڑھ رہے تھے، نارمل عبادات کر رہے تھے، اور جو ہے نا بس روزی روٹی کی اور گھر کے بیوی بچوں کو ٹائم دیا، اور دیٹس آل۔ آخر جب 3 دن مکمل ہوئے نا تو کوئی ایکسٹرا آرڈنری اس صحابی نے کوئی چیز نہیں دیکھی، تو 3 دن کے بعد وہ جب جانے لگے تو انہوں نے عرض کی اس صحابی سے، ان کا نام لے کے، کہ میں نے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ کہتے جی ہاں بولیں، کیا بات کرنی ہے؟ کہتے کہ جی میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا کہ میرا یہ مسئلہ ہے، تو میں آپ کے پاس رہنے آیا ہوں۔ اصل بات یہ تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک نے آپ کے بارے میں جنتی ہونے کی بشارت دی تھی، اور میں یہ دیکھنے آیا تھا کہ ایسی کون سی آپ عبادت ریاضت یا ایسا کون سی ایکٹیویٹی، ایسا کون سا کام کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی جو ہے نا بشارت دے رہے ہیں، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ آپ کچھ ایکسٹرا نہیں کیا آپ نے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ بات کیا ہے۔ تو خیر جو بھی ہے یہ اللہ اس کا رسول جانتے ہیں، تو مجھے اجازت دیں، میں چلتا ہوں۔ جب وہ جانے لگے تو وہ صحابی نے ان کو بلایا کہ آؤ اب میں بتاتا ہوں کہ وہ بات کیا ہے۔ جب بات کھلی تو انہوں نے فرمایا کہ میرے دل میں دنیا کے کسی شخص کے لیے بھی نفرت نہیں ہے، میرے دل میں دنیا کے کسی بھی شخص کے لیے نفرت نہیں ہے۔ یہ ایک جملہ ہے، یہی وہ بات تھی جس کی بنا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک نے ان کو جنتی ڈکلیئر کیا۔ اب آپ سے میں سوال کرتا ہوں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اس معاشرے کے اندر رہیں اور بیوی بچے ہوں، ماں باپ ہوں، بہن بھائی ہوں، ہمسائے ہوں، آپ اگر کہیں نوکری کر رہے ہیں تو آپ کا کوئی باس ہو، آپ کے کوئی کولیگ ہوں، مطلب اس معاشرتی زندگی کے اندر ایسا کیسے ممکن ہے کہ بھئی انسان کے دل میں کسی کے لیے نفرت نہ ہو یا کسی کے لیے کوئی برا خیال نہ ہو؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ بات تو چھوٹی سی ہے لیکن بہت بڑی بات ہے، اور یہ بات آپ کو میں سچ بتاؤں تو یہ ملتی ہے درگاہ سے، اللہ کے ولیوں کے در سے یہ بات ملتی ہے، اللہ کے ولیوں کی درگاہ سے یہ بات ملتی ہے کہ اپنے دل کو صاف ستھرا کیسے رکھنا ہے، اپنے دل میں دنیا کی کسی بھی چیز کے لیے نفرت نہیں رکھنی، کسی بھی رشتے کے لیے نفرت نہیں رکھنی۔ یہ جو بات ہے یہ اللہ کے ولیوں کی در سے آج کل کے دور میں، انبیاء کرام تو اوپر ہے نا جی، وہ تو الگ بات ہے، آج کل اگر کوئی یہ بات دیکھنا چاہتا ہے تو اللہ کے جو کامل ولی ہیں ان کی درگاہ پہ جائیں، اور پھر آپ کو یہ جو نا سبق ملے گا کہ بھی دنیا کی کسی بھی چیز سے نفرت نہیں کرنی۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا کی ہر بنائی ہوئی چیز اللہ نے بنائی ہے، اور اللہ نے کوئی بھی چیز غلط نہیں بنائی۔ ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں نظریے کے، ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں آپ کہہ لیں کہ سوچ کے، لیکن نفرت کچھ اور چیز ہے۔ ہمارا دنیا میں آنا اور اللہ رسول اللہ کا جو ہے نا انبیاء کرام کو دنیا میں بھیجنا اور اولیاء کرام کو دنیا میں بھیجنا، یہ اس کا مقصد یہ ہے کہ محبتیں پھیلانا، نفرتوں کو دور کرنا۔ تو یہ سب کچھ ملتا ہے اللہ کے نیک بندوں کے در سے۔